बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिर भी उम्मीद करता हूँ सब दोस्त बेखियात होंगे अल्लाह पाक के रहम करम से। दोस्तों, मोहम्मद खलील डेरा गाजी खान से बात कर रहा हूँ। तो मेरे प्यारे भी आज शौकीन भाई के लिए एक शौकिया वीडियो बना रहा हूँ। काफ़ी सारे जो सब्सक्राइबर थे ना वो हमें कमेंट कर रहे थे, खलील भाई आपकी छोटी सी लाट दिखाएँ। आज ना मेरे प्यारे भाई 40 की लाट है ना 50 की लाट है, सिर्फ और सिर्फ मेरे प्यारे भाई 10 बकरियों की लाट है जो 1 से 1.5 महीने की गब्बन है और प्योर राजनपुरी गुलाबी के अंदर है। और इनके साथ एक ब्रीडर बकरा दे रहा हूँ। और ये सारी जितनी बकरियां ना 1 से 1.5 महीने की गब्बन है। आज ये थोड़े सेमेंट की वीडियो की। आज पाकिस्तान में क्या मोहम्मदपुर मंडी, राजनपुर मंडी, डेरा गाजी खान की मंडी, आप पूरे पाकिस्तान में किसी भी कोने पे चले जाएं, आज जो मैं प्राइस दूंगा ना अल्लाह के हुक्म से ऐसी प्राइस आपको किसी भी कोने पे नहीं मिलेगी। आप दोस्तों को पता है मैं हफ्ते में एक छोटी सी लाट बनाता हूँ, सिर्फ और सिर्फ मेरी ऑफर होती है ना सिर्फ गरीब भाइयों के लिए। और जब भी मैं वीडियो बनाने की कोशिश करता हूँ ना, एक ये मेरी प्यारा बेटा अब्दुल रऊफ इधर आ जा, रऊफ ये भाग गया जाता है कि बाबा मेरी वीडियो। रऊफ अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। आप वीडियो को लाइक करें। और ये मेरी प्यारी बेटी गुड़िया उष्ना है ना, इनकी दोस्त कहते हैं ना इनकी वीडियो लाजमी लगे। उष्ना अस्सलाम वालेकुम। आप वीडियो को लाइक करें। और मेरे प्यारे भाई मेरी आप उससे रिक्वेस्ट और गुजारिश है कि है मेरे प्यारे भाई आप वीडियो मुकम्मल देखेंगे। इसमें मैंने आपको इनका रेट भी देना है और इनका मुनाफा भी आपको बताना है और इनका ख़र्चा भी आपको बताना है। और जिस भाई ने ये बकरियां कार को करवानी या मेरे फार्म पे आना चाहते हैं, राब्ता नंबर मेरे प्यारे भाई मेरे सिर्फ और सिर्फ स्क्रीन के ऊपर दिए हुए हैं। तो जिस भाई ने लेनी हो आज की मेरी इस ऑफर से फ़ायदा उठाना है और खुश नसीब होगा जो ये बकरियां लेगा। ये तो सैंपल के तौर पे 10-11 बकरियां दिखा रहा हूँ और एक इनके साथ ब्रीडर बकरा दे रहा हूँ। अगर आप मेरे फार्म पे आके बच्चों वाली बकरियां लेना चाहते हैं, गब्बन बकरियां लेना चाहते हैं, मुंदरे छतरे लेना चाहते हैं, आपका मेरे प्यारे भाई जब दिल करे इधर मेरे पास हज़ारों की तादाद में 24 घंटे माल अवेलेबल रहता है। और वीडियो मुकम्मल देखनी है, आपको एक एक करके भी सारा जानवर दिखाना है और असल और नकल चीज़ की मैंने पहचान करानी है। जल्दी रब्ता करेंगे तो ये मेरे प्यारे भाई लाट देंगे। वीडियो पसंद है तो एक लाइक कर देना है और कमेंट में यार लाजमी बताया करें आप ये हमारी वीडियो कौन से शहर से देख रहे हैं। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर दो। और ये है माशाल्लाह से मेरे प्यारे भाई बाई कैमरे की वीडियो। और ये है सॉरी मेरे प्यारे भाई कुल टोटल 11 की लाट हैं, जिसमें 4 से 5 बकरियां जो है ना सिंगू वाली हैं और 5 से 6 बकरियां जो है ना राजनपुरी हैं। अगर आप मेरे प्यारे भाई ये इनको अपने इलाके में सेल परचेज भी करना चाहते हैं, इनकी जो है ना पूरे पाकिस्तान में डिमांड होती है, आप इनको सेल परचेज भी कर सकते हैं। ये सिर्फ 40-50 बकरियां लगाता था क्योंकि ये सिर्फ आप दोस्तों को हमें कमेंट काफ़ी ज़्यादा कर रहे थे खलील भी आपको 10 से 11 जानवर दिखाए, क्योंकि हर बंदा मेरे प्यारे भाई 40-50 जानवर नहीं खरीदारी कर रहा था। और ये आपको मैं पहले इनके फेस दिखाता हूँ। गुलाबी चीज ये देखें, ये राजनपुरी कहते हैं इसे मेरे प्यारे भाई और इससे गुलाबी कहते हैं। आपको थोड़े से मैं इनके आगे से फेस दिखाता हूँ। और मेरे प्यारे भाई जो मैंने आपको रेट बताना है, रेट पूरी लाट का होगा। फिर आप 200 में कॉल लें और व्हाट्सएप में ऐसे करते हैं खलील भाई 2, 4, 5 बकरियां दे दें, वो भी आपको देंगे, लेकिन उनकी प्राइस आपको ज़्यादा देंगे क्योंकि लाट में आपको जानवर सस्ता मिलेगा और आप दोस्तों का फ़ायदा है। ये देखें क्वालिटी में आपको थोड़ी सी फेस दिखाता हूँ। और ये सारी की सारी पट्टे जो ना 1 माह से लेकर 1.5 महीने गब्बन है। मैं आपको इनके जिस ब्रीडर है ना ब्रीडर भी आपको चेक करवाता हूँ। और ये देखें ये चीज़ होता है मेरे प्यारे भी गब्बन की पहचान हवाना बनाना शुरू किया हुआ है। ये चेक करें, इस तरह आप जाने जाते हैं। लेकिन मैं जो आपको रेट दूंगा ना, रेट आपने सुन के भी अपना दिल खुश करना है। और कम से कम जो इसमें उम्र वाली पट्ट है ना वो 10 महीने की है और ज़्यादा से ज़्यादा जो है ना 12 माह की है। और अभी मैं आपको इनका पहले ब्रीडर चेक कराता हूँ। ब्रीडर ले आसराय भाई। और ये मेरे प्यारे भाई इनके साथ ब्रीडर है, अभी 2 दांत हुआ है, ठीक है मेरे प्यारे भाई। लेकिन ये चीज़ प्योर है, ये सिर्फ नहलाया धुला निकला, लेकिन ये तोता फेस के अंदर है। ये सिर्फ असल में आपको पता है जब ब्रीडर बकरे होते ना वो पेशाब वगैरह करते हैं ना, तो इस वजह से ये मैला। और इधर बाकी ये मेहंदी लगी हुई है, लेकिन चीज़ माशाल्लाह से ओरिजिनल है जो देखने के काबिल है। ये जो है ना अभी साफ़ है, नहलाई धुलाई है। और ये बकरा जिस भाई को चाहिए ना ये फाइनल आपको दूंगा 65,000 रुपये का, इससे 5 रुपये भी कम नहीं करूंगा। ये दूसरी साइड दिखा स्मेल भाई। और ये देखें इधर से भी थोड़ा सा साफ है ना, अभी इसका फेस आप चेक करें, ये देखें तोता फेस अंदर ओरिजिनल चीज़ है। और अभी इनका मैं आपको रेट बताऊँ, ये मेरे प्यारे भी 11 की लाट फाइनल देंगे आपको 26,000 रुपये के हिसाब से। ये 2,85,000 रुपये में आपको ये पूरी लाट देंगे, ठीक है। ये 11 जानवरों की। अच्छा मैं आपको दे रहा हूँ 26,000 रुपये की, इसमें 28 वाली भी है, 30 वाली भी है, 35 वाली भी है। लेकिन आज मेरा दिल कर रहा था कि आप दोस्तों को जैसे पता है हफ्ते में एक मेरी सस्ती ऑफर होती है, आप दोस्त अपना दिल खुश करें।
اور یہ دیکھیں بکرے کی کوالٹی چیک کریں ماشاءاللہ سے. یہ دیکھیں یہ طوطا فیس آپ چیک کریں, جھالر بھی ابھی 2 دانت ہوا کیڑا نکالا ہے. اور یہ میرے پیارے بھی ایک زبردست لاٹ ہے. ساری بکریاں ابھی آپ کو میں جلدی سے ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں. اگر یہ تیار کر کے یا بچوں والی بھی اگر آپ بیچنا چاہتے ہو, اللہ کو کم سے لاکھ سے اوپر بکری بکے گی. کم سے کم بھی آپ 3-4 ماہ کا 10,000 روپے خرچ لگے, یہ پڑتی ہے آپ کو 36-35 ہزار روپے کی. یہی ہوتے ہیں نا بچوں والی کی میں ویڈیو لگاتا ہوں 80,000 90 لاکھ تک کی بکری حاصل ہوتی ہے. کم سے کم بھی اللہ کو کم سے آپ کو اچھا خاصا منافع ملے گا. ہم تو ہر ویڈیو میں کہتے ہیں کہ جتنا ہو سکے کم سے کام سٹارٹ کریں. اس میں آپ کو ایکسپیرینس بھی ہو جائے گا اور اس میں آپ دوستوں کا فائدہ ہے. اور جتنے بھی میرے فارم پہ بکریاں ہوتے ہیں میں سب کی ویکسین وغیرہ بھی کروا کے دیتا ہوں. آپ دوستوں کو میرے پیارے بھی ویکسین وغیرہ بھی کروانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. اور آپ میرے فارم پہ آ کے جانور چیک کریں میرے پیارے بھائی. کوئی بیمار ہوگا, کوئی نقص والا ہوگا, کوئی عیب والا ہوگا, آپ چیک کرنا میرے فارم پہ, اس چیز کے ہم آپ کو ڈبل پیسے دیں گے. ابھی سارے جانور ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں. تو ماشاءاللہ میرے پیارے بھی ابھی آپ کو ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں. آپ کو کہیں سے بھی جانور خریداری کریں, لیکن آپ نے یہ میرے پیارے بھائی پیور چیز چیک کرنی ہے. یہ پیور چیز ہے. نکوڑا اور فیس دیکھیں یہ پیور چیز ہے. اگر آپ کا 40-50 بکریاں لینے کا مائنڈ ہے تو میں تو آپ کو ریکمینڈ یہی کروں گا کہ 40 سے 50 بکری لینے سے بہتر ہے 10 سے 12 بکریاں پال لیں اچھی کوالٹی کے. وہ آپ کو 40-50 سے بھی جو ہے نا زیادہ منافع دیں گے. اور اگر اس طرح کے جانور آپ اچھی نسل کے لیتے ہیں تو آپ کے دوست یار وغیرہ بھی دیکھنے آئیں گے نا, تو اچھی نسل کا جانور ہوگا نا تو ہر بندہ میرے پیارے بھی خریدار بھی ہوتا ہے اور ہر بندہ میرے پیارے بھی تعریف بھی کرے گا. یہ نمبر 1 پہ پاٹھا رہی ہے. ابھی آپ کو 2 نمبر دکھاتا ہوں, لے جائے اس کو. اور یہ ماشاءاللہ سے میرے پیارے بھی نمبر آ رہی ہے 2 کور پاٹ. ٹھیک ہے, یہ پہلے آپ کو دکھائی تھی نا وہ راجن پوری تھی, ابھی جو آپ کو دکھا رہا ہوں نا یہ گلابی کے اندر ہے. اچھا تو یہ دیکھیں ساری اس میں کوئی ہلکی کوالٹی کی نہیں ہوگی. ساری میں نے 50 بکریوں کی لاڑ میں سے نکالے ہیں جو مجھے کراس کنفارم گبن لگی ہے اور کوالٹی میں 1 نمبر ہے. اور یہ پیور چیز کی پہچان کراتا ہوں. یہ صرف آپ تو کمنٹ کافی زیادہ نہیں تھا, صرف آج میں نے کہا 11 کی لاٹ ہے, سارے گلابی کے اندر ہے. یہ 2 نمبر پہ ابھی آپ کو 3 نمبر دکھاتا ہوں, لے جائے اس کو. اور یہ میرے پیارے بھائی ماشاءاللہ نمبر آ رہی ہے 3 کے اوپر پاٹی کے. اس کا بھی کلر اور نکوڑا آپ چیک کریں, یہ پیور چیز کی پہچان ہے. یہ میرے پیارے بھی آپ اس کا کلر بھی اور نکوڑا چیک کریں. یہ 3 نمبر پہ آ رہی. ابھی میں آپ کو 4 نمبر چیک کرواتا ہوں, لے جائے اس کو. اور یہ میرے پیارے بھائی نمبر آ رہی ہے 4 کے اوپر پاٹی کے. یہ بھی اوریجنل راجن پوری گلابی ہے. اور بار بار ایک ہی بات کروں گا, الگ الگ لیں گے, کوئی 30 کی دوں گا, کوئی 32 کی, کوئی اس میں 35 والی بھی ہے. لاڈ میں آپ کو بالکل مناسب ریٹ دیں گے. یہ 4 نمبر پہ ابھی آپ کو 5 نمبر چیک کرواتا ہوں. یہ میرے پیارے بھی کلر بھی آپ چیک کریں. یہ 4 نمبر پہ آ رہی ہے. ابھی میں آپ کو 5 نمبر دکھاتا ہوں, لے جائے اس کو. اور یہ میرے پیارے بھائی نمبر آ رہی ہے ماشاءاللہ 5 کے اوپر پاٹی کے. اس کا بھی فیس آپ کو میں قریب سے دکھاتا ہوں. نکوڑا آپ چیک کر دیں, اصل اوریجنل گلابی کے اندر. یہ 5 نمبر پہ آ رہی ہے. ابھی میں آپ کو 6 نمبر دکھاتا ہوں, لے جائے اس کو. یہ 5 نمبر پہ آ رہی ہے. اور یہ میرے پیارے بھی نمبر آ رہی ہے 6 کے اوپر پاٹی کی. اس کا بھی کلر اور نکوڑا آپ چیک کریں, بالکل اوریجنل گلابی. آپ فیس چیک کرتے ہیں, ساری کوالٹی میں ایک نمبر, بڑے بڑے کان ہے اور خوبصورت چیز ہے. لے جائے اس کو. یہ 6 نمبر پہ آ رہی ہے. اور یہ میرے پیارے بھی نمبر آ رہی ہے 7 کے اوپر پاٹی. ٹھیک ہے, یہ بھی راجن پوری مونی کے اندر ہے. ٹھیک ہے, یہ فیس آپ اس کا چیک کر لیں. ابھی جلدی سے دکھاتا ہوں. میں کہتا ہوں کہ آپ کا قیمتی ٹائم بھی تھوڑا سا لیں اور آپ دوستوں کو ویڈیو دیکھنے کا مزہ بھی ہے. یہ 7 نمبر پہ آ رہی ہے. ابھی آپ کو 8 نمبر دکھاتا ہوں. اور یہ میرے پیارے بھی نمبر آ رہی ہے 8 کے اوپر پاٹی. ٹھیک ہے, یہ بھی گلابی کے اندر ہے, بالکل خوبصورت چیز ہے. فیس نکوڑا آپ دیکھیں, طوطا فیس یہ چیز ہوتی ہے. اور جس بھائی نے ریکمینڈ کر رہا ہوں جلدی رابطہ کریں گے, یہ لاڈ میرے پیارے بھی اسی کو دیں گے. لے جائے اس کو. یہ 8 نمبر پہ آ رہی ہے. اور یہ میرے پیارے بھی 9 نمبر کے اوپر آ رہے. ٹھیک ہے, اس کا بھی میں آپ کو نکوڑ دکھاتا ہوں. اور کان بالکل بڑے بڑے اور خوبصورتی میں اللہ پاک نے کیا بنایا, یہ دیکھیں. یہ نمبر آ رہی ہے 9 کے اوپر. ابھی آپ کو 10 نمبر دکھاتا ہوں, لے جائے اس کو. اور یہ میرے پیارے بھی نمبر آ رہی ہے 10 کے اوپر. یہ مائلہ سے کوالٹی میں تھوڑی سی چھوٹی ہے لیکن نسل میں حد سے بھی زیادہ ہے. اور یہ جو نا اس کو اصل میں پیشاب وغیرہ لگا ہوا ہے, لیکن مین چیز ہے آپ نے یہ فیس چیک کریں, طوطا فیس اور ڈبہ لگ دی ہے اور بالکل خوبصورت چیز ہے. یہ 10 نمبر پہ لے جائے اس کو. اور یہ نمبر آ رہی لاسٹ کے اوپر میرے پیارے بھائی 11 کے اوپر. ٹھیک ہے, یہ سب سے اوریجنل چیز ہے. یہ دیکھیں, ابھی آپ کو پوری لاٹ ایک ساتھ دکھاتا ہوں. ابھی میں آپ دوستوں کو پوری لاٹ ایک ساتھ چلا کے دکھاتا ہوں اور ان کا ریٹ بتاتا ہوں. یہ پوری کی پوری میرے پیارے بھی لاٹ دیں گے 2,85,000 روپے کی. اور ویڈیو کہنے میری آپ سے بار بار ایک ریکویسٹ ہے, اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے تو اپنے دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ فیس بک پہ شیئر کرنا. ویڈیو کو یہ ختم کرتے ہیں. اوکے دوستوں, اللہ حافظ.